बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावज देवता किस्त नंबर 52। कहानी को शुरू करते हुए आपसे एक छोटी सी गुजारिश करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। तो आइए चलते हैं कहानी के बकिया हिस्से की जानब। मैं अपनी अटैची उठाकर जुलेखा की कोठी से दूर होता चला गया। इस कोठी के अहाते में बेलमुंडू की कार खड़ी हुई थी। मैं चलते चलते बेलमुंडू के दिमाग में झांक रहा था। इस वक्त वो फेरोज से बातें कर रहा था और इससे कह रहा था, मैं इटली का बाशिंदा हूँ, यहाँ आपके मुल्क की सैर करने आया हूँ। मैंने अखबार में एक हैरत अंगेज खबर पढ़ी है। इस खबर में ये बताया गया है कि इस कोठी में आग लग गई थी। किसी गूंगे आदमी ने आग के शोलों में कूदकर एक बच्चे की जान बचाई है। मैं ये पढ़कर बहुत हैरान हुआ कि एक इंसान फायर प्रूफ कैसे हो सकता है। यहाँ आकर मैंने दूसरे लोगों से भी बातचीत की। लोग यही कहते हैं कि इस गूंगे के बदन से शोले उठ रहे थे, लेकिन वो आग की जलन से महफूज था। मैं ऐसे अजीब इंसान से मिलने आया हूँ। आपकी बहुत बड़ी मेहरबानी होगी अगर आप इससे मेरी मुलाकात करा दें। फिरोज ने जवाब दिया, वो गूंगा वाकई एक अजीब इंसान है, मगर अफसोस कि अभी यहाँ मौजूद नहीं है। इसकी रिहाइश दिलकशा होटल के कमरा नंबर 13 में है। अगर आप वहाँ जाए तो इससे मुलाकात हो जाएगी। बेलमुंडू ने शुक्रिया अदा करते हुए फिरोज से मुसाफा किया और वहाँ से जाने लगा। मैं इतनी दूर निकल आया था कि अब वो कोठी और बेलमुंडू की कार नजर नहीं आ रही थी। मैं एक जगह रुक कर सोचने लगा कि अब मुझे कहाँ जाना चाहिए और क्या करना चाहिए। एक बच्चे को आग से बचाने के बाद मेरे सामने बहुत सी मुसीबतें खड़ी हो गई थी। मास्टर यूशे समझ गया था कि मैंने आग के शोलों में जो कमाल दिखाया है वो दरअसल एंटी फायर लोशन का कमाल है, जिसका फार्मूला सिर्फ एंजला के पास था। इस हकीकत को समझने के बाद मास्टर यूशे ने जुलेखा की कोठी तक बेलमुंडू की रहनुमाई की थी। अब बेलमुंडू शिकारी कुत्ते की तरह पूरे शहर में मुझे सूंघता फिरेगा। मैं इस तन्हा दुश्मन की नजरों से बच सकता था, लेकिन मुसीबत ये थी कि इस इलाके के बेशुमार लोगों ने आग से मुझे खेलते देखा था। इनमें से कोई मुझे कहीं भी देखता तो पहचान लेता, लिहाजा मेरा वहां रहना खतरे से खाली नहीं था। बेलमुंडू किसी भी शख्स के सहारे वहां पहुंच सकता था। अब मुझे अपनी हमाकत का एहसास हो रहा था। मुझे फिरोज के बाप को इतनी मोहलत ही नहीं देना चाहिए थी कि वो कोठी में आग लगा सकता। मैं दिलकशा होटल के कमरे में बैठकर ही इस आग लगाने वाले के दिमाग को कंट्रोल कर सकता था, मगर बदहवासी में इंसान अपनी उन सलाहियतों को भी भूल जाता है जिन पर इसे बड़ा नाज होता है। मुझे भी इस वक्त ख्याल फानी की बजाय सिर्फ एंटी फायर लोशन ही याद आया था। अब मैं अपनी पनागाह से बाहर आकर सोच रहा था कि कहाँ जाऊं। आखिर मैं अपने दुश्मनों से कब तक भागता फिरूंगा। मुझ पर किसी कदर जुल्लाहट तारी हो गई। जुल्लाहट के दरमियान अक्ल काम नहीं करती। इस वक्त मैंने सोचा, फिलहाल मुझे ऐसी जगह अपना लेनी चाहिए जहां मैं सुकून से बैठकर मौजूदा मुसीबतों से छुटकारा हासिल करने की तदबीरें कर सकूं। मैं सोचने के दौरान किसी टैक्सी का इंतजार कर रहा था कि कहीं न कहीं तो मुझे जाना ही है। 15 मिनट बाद मुझे एक टैक्सी मिली तो मैंने ड्राइवर को मरी की तरफ चलने के लिए कहा। ये तो मैं बहुत पहले ही फैसला कर चुका था कि फरजाना से मुलाकात नहीं करूंगा, क्योंकि इसके ख्यालात में तब्दीली आ रही थी। वो अपने बेटे पप्पू की खातिर दूसरी शादी के मुतल्लिक सोच रही थी। ऐसी सूरत में मैं इसके सामने जाता तो वो फिर बहक सकती थी। इसीलिए मैं इसकी वजह से फूफी से भी मुलाकात नहीं कर रहा था। टैक्सी पहाड़ी रास्ते से गुजर रही थी और मैं खिड़कियों के पार देखता जा रहा था। आधे घंटे बाद मैंने एक जगह टैक्सी रुकवा दी। ड्राइवर को किराया देकर रुखसत कर दिया। मैं जिस जगह खड़ा हुआ था वहां से दूर सैकड़ों फीट की गहराई में एक छोटी सी बस्ती नजर आ रही थी। मैं रास्ता छोड़कर निशेब में उतरने लगा। मैं ऐसी ही पुरसकून जगह की तलाश में था जो इसी दुनिया में हो, मगर इस दुनिया से अलग थलग हो, जहां शहरों के रहने वाले मुहज़्ज़ब बदमाश न पहुंच सके। और मेरा ख्याल था
کہ ان کا خیال اس چھوٹی سی بستی تک نہیں پہنچ سکتا۔ میں نشیب میں اترتے وقت کہیں بار گرتے گرتے بچا۔ ایسی جگہ شہر کی سپاٹ اور چکنی سڑکوں پر چلنے والوں کے لیے اچھی خاصی ورزش ہو جاتی ہے۔ انسان کو ایسے علاقوں میں بھی رہنا چاہیے جہاں چلتے پھرتے انہیں اپنے جسم کا وزن معلوم ہوتا رہے اور اپنا توازن قائم رکھنے کی مشق ہوتی رہے۔ پہاڑوں کے نشیب و فراز میں زندگی گزارنے والے چھوٹے چھوٹے بچے مجھ سے زیادہ چاق و چوبند اور پھرتیلے نظر آ رہے تھے۔ وہ خطرناک ڈھلان پر اس طرح دوڑتے پھر رہے تھے جیسے سطح میدان میں کھیل رہے ہوں۔ ایک لڑکی بھیڑ اور بکریوں کو ہانکتی ہوئی بستی کی طرف جا رہی تھی۔ پہاڑیوں میں اترنے والے بادل راج ہنس کی طرح اپنے سفید پنکھ پھیلا رہے اس لڑکی کے وجود کو چھوتے ہوئے گزر رہے تھے۔ وہ مجھ سے بہت دور تھی، واضح طور پر نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن وہ حسین نظر اس لڑکی کی موجودگی سے مکمل ہو گیا تھا۔ میں اس کی سمت بڑھتا چلا گیا۔ بستی کے قریب پہنچ کر ہمارا درمیانی فاصلہ کم ہو گیا۔ میں نے اسے آواز دی، اے لڑکی سنو۔ وہ ٹھٹک کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے پلٹ کر مجھے دیکھا تو میں ٹھٹک کر چند لمحوں کے لیے اپنی جگہ پر ساکت ہو گیا۔ اس کی کٹورا جیسی سیاہ آنکھوں کو دیکھتے ہی مجھے یوں لگا جیسے وہ ہپناٹائز کرنا جانتی ہو۔ اس کے دیکھنے کے انداز میں اتنی کشش تھی کہ میں کشاں کشاں اس کے قریب پہنچ گیا۔ وہ پہاڑی آنکھیں تھیں، شہری زندگی کی غلاظت اور مکاریوں سے پاک تھیں۔ وہ آنکھیں شبنم سے دھلی تھی، مناظر فطرت سے معصومیت کا درس لیتی تھی اور سبک زو بادلوں کی طرح دل کو چھوتی ہوئی نکل جاتی تھی۔ ہپناٹائزم کا مطلب اگر سحر زدہ کرنا ہے تو وہ آنکھیں علم ترمیم سے ناآشنا ہونے کے باوجود سحر زدہ کر دیتی تھی۔ اس کے بدن کی اجلی رنگت میں ہلکے ہلکے گلابی رنگ کی آمیزش تھی۔ مجھ جیسے اجنبی کو قریب دیکھتے ہی رخساروں کے گلاب قدرے سرخ ہو گئے۔ وہ جنگل کی ہرنی کی طرح بے زبان ہو گئی اور سہمی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے کہا، میں ایک مسافر ہوں، کیا اس بستی میں کہیں ڈاک بنگلہ ہے؟ اس نے خاموشی میں اسبات میں سر ہلایا اور پلٹ کر بستی کی طرف بھاگ نکلی۔ اس کے بھاگنے پر بھیڑ بکریاں ادھر ادھر منتشر ہونے لگی۔ بھاگتے وقت اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ میں جو خیالات کی ڈور تھام کر دل کی دھڑکنوں تک پہنچ جاتا ہوں، اس وقت اس کے دل کی دھڑکنوں کا مطلب وضاحت سے نہ سمجھ سکا۔ ایک شکاری کو دیکھ کر ہرنی بھڑکتی ہے، کسی ایسے شخص کو جو اس کے بہت سے مختلف تھا دیکھ کر وہ بھڑک گئے۔ نشیب میں اترنے کے دوران میں 2 مکانوں سے گزرنے کے بعد تیسرے مکان کے پچھواڑے رک گیا۔ ایک بوڑھا آدمی اس لڑکی کے ساتھ اس مکان سے باہر آ رہا تھا۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی سلام کیا۔ میں نے اس کے سلام کا جواب دیتے ہوئے کہا، اگر یہاں ڈاک بنگلہ ہے تو مجھے وہاں لے چلو۔ بوڑھے نے کہا، میں ڈاک بنگلے کا چوکیدار ہوں، اگر آپ کچھ خیال نہ کریں تو مجھے اپنے دفتر کا کارڈ بتا دیں۔ وہ ڈاک بنگلہ صرف فوریسٹ آفیسروں کے لیے ہے۔ میں فوریسٹ آفیسر نہیں ہوں، صرف ایک مسافر ہوں، شہری ہنگاموں سے گھبرا کر یہاں آیا ہوں۔ آپ کی بڑی مہربانی ہوگی اگر آپ میری رہائش کا یہاں انتظام کر دیں۔ اس نے معذرت چاہتے ہوئے کہا، صاحب میں مجبور ہوں، مجھے سختی سے یہ ہدایت کی گئی ہے کہ میں عام مسافروں کو وہاں رہنے کی جگہ نہ دوں۔ میں پریشان ہو کر سوچنے لگا، دراصل میں بڑی خاموشی سے اس پر اپنی پریشانی ظاہر کر رہا تھا تاکہ وہ میرے چہرے کو پڑھتا رہے، اور اس دوران میں اسے پڑھ رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا، افسروں کے حکم پر کون عمل کرتا ہے؟ دور دور کی پہاڑیوں میں جتنے ڈاک بنگلے ہیں، ان سب کے چوکیدار دوسرے مسافروں کو ٹھہرا کر ان سے کرایہ وصول کرتے ہیں۔ ایسا نہ کریں تو 50 روپے ماہوار پر گزارا کہاں ہوتا ہے؟ اوپری آمدنی کے لیے رشوت لینے اور اپنے افسروں کو فریب دینے کے طریقے معصوم دیہاتیوں کو بھی آگے ہیں۔ میں سمجھ رہا تھا کہ فریب اور مکاریاں صرف شہر تک ہیں، مگر یہ زہر بہت دور جنگلوں تک پہنچ چکا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ جہاں انسان کے قدم پہنچتے ہیں وہاں بے شمار ضرورتیں بھی پہنچ جاتی ہیں، اور ضرورتیں انہیں سکھا دیتی ہیں کہ پیٹ کے لیے روٹی، تن کے لیے کپڑا
और जवान बेटी के जहेज के लिए ऊपरी आमदनी नहायत ज़रूरी होती है। मैंने ऊपरी जेब से 100 रुपये का एक नोट निकाल कर कहा, मैं सिर्फ 2 दिन यहाँ रहना चाहता हूँ। अगर ज़्यादा दिनों तक यहाँ रहा तो और ज़्यादा पैसे दूंगा। 100 रुपये का नोट देखते ही इसकी बाछें खिल गई। वो इतनी रकम को टुकरा नहीं सकता था। इस नोट को देखते हुए वो सोच रहा था, यहाँ महीनों गुजर जाते हैं, कोई अफसर नहीं आता और अब तो सर्दियाँ शुरू हो रही हैं। यहाँ किसी अफसर के पहुँचने का अंदेशा भी नहीं है और ये तो सिर्फ 2 दिन रहेगा, फिर यहाँ से चला जाएगा। इतनी बड़ी रकम तो आज तक किसी मुसाफिर ने नहीं दी। ये सोचने के बावजूद इसने रस्मी तौर पर इनकार किया। नहीं साहब, पैसे की ज़रूरत तो हर इंसान को होती है, मगर मैं डरता हूँ कोई अफीसर यहाँ आ पहुँचा तो मेरी नौकरी चली जाएगी। तुम्हारी नौकरी नहीं जाएगी। अगर कोई अफसर आएगा तो मैं इसे समझा लूँगा, तुम फिक्र ना करो। यह कहकर मैंने नोट इसकी तरफ बढ़ा दिया। इसने शुक्रिया अदा करते हुए और दुआएं देते हुए इस नोट को कबूल कर लिया। फिर मेरे साथ डाक बंगले की तरफ चलने लगा। मैंने ज़रा दूर जाकर पलट कर देखा तो वो लड़की हमारी तरफ देख रही थी। मेरे देखते ही वो फिर हिरनी की तरह बिदक कर भागती हुई अपनी झोंपड़ी के अंदर चली गई। अब भी इसका दिल धड़क रहा था, मगर इसके दिल में बहकने वाले जज्बात नहीं थे। वो जवान थी, मगर एक नन्ही सी बच्ची की तरह सोच रही थी कि बाबा को इतना बड़ा नोट मिला है, आज तो मैं बाबा से ज़रूर जिद करूंगी कि मेरे लिए रेशम का सुर्ख जोड़ा बना दे। आखिर में कब तक पुराने कपड़े पहनती रहूंगी। तोबा तोबा, ये कपड़े कितने मैले हो गए हैं। इस शहर वाले बाबू ने मुझे देखकर सोचा होगा कि मैं कितनी गंदी लड़की हूँ। मैंने इस लड़की की सोच पढ़कर इसे अपने दिमाग से निकाल दिया। वो मुझे बहुत अच्छी लग रही थी, मगर मैं इस इच्छाई को मैला नहीं करना चाहता था। मैं सोचते सोचते डाक बंगले के सामने पहुंचकर ठठक गया। वहां मुझसे पहले ही एक जोड़ा आकर आबाद हो गया था। मैं तो ये सोच कर आया था कि इस छोटी सी बस्ती का डाक बंगला वीरान पड़ा होगा और मैं यहाँ तन्हाई में बैठकर दुश्मनों से निपटने का मंसूबा बनाऊंगा। मैंने बूढ़े बाबा से पूछा, क्या यहाँ तुम्हारा कोई अफीसर आया हुआ है? नहीं साहब, फिल्म वाले आए हुए हैं। तुम अफीसरों से डरते हो और दूसरों को रहने की जगह भी देते हो। मजबूरी है साहब, आपने मेरी जवान लड़की को देखा है, मुझे इसकी शादी की फिक्र है। अगर मैं इस तरह 4 पैसे नहीं जोड़ूंगा तो इसे कैसे दुल्हन बनाकर रुखसत करूंगा। मुझे इस डाक बंगले में नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि मैंने दुनिया वालों के सामने खुद को गूंगा बनाकर रखा था। इस बस्ती में पहुंचकर इसलिए जुबान खोली थी कि वहां शहर वालों से सामना होने की तवक्को नहीं थी। अब जो लोग डाक बंगले में थे, मैं उनके सामने गूंगा बनकर नहीं रह सकता था। इस वक्त मैंने देखा कि बरामदे में एक इजी चेयर पर एक नौजवान औरत बैठी हुई थी। इसकी खूबसूरती और इसके लिबास से पता चल रहा था कि वो फिल्म की हीरोइन है। मुझसे नजरें मिलते ही वो बड़ी लापरवाही से सिगरेट का कश लेती हुई दूसरी तरफ देखने लगी। उसे इस बात पर नाज था कि इसे सारी दुनिया देखती है, लेकिन मैंने फिर इसकी तरफ नहीं देखा। इसके करीब एक शख्स रेलिंग से टेक लगाए खड़ा था। वो मुझे देखने के बाद बूढ़े चौकीदार को सवालिया नजरों से देख रहा था। उसे इस बात पर एतराज था कि बूढ़ा एक अजनबी को वहां क्यों ले आया है। बूढ़े बाबा ने मेरे लिए डाक बंगले का एक कमरा खोल दिया। मैं कमरे के अंदर चला गया। अटैची एक जगह रखने के बाद आराम से एक कुर्सी पर बैठकर बाहर होने वाली बातें सुनने लगा। इतनी दूर से बातें सुनाई नहीं दे सकती थी, मगर मैं दिमागी समात से सुन रहा था। हीरोइन के पास खड़ा होने वाला शख्स चौकीदार से कह रहा था, मैं तुमसे पहले ही कह चुका था कि आज रात हमारी पूरी यूनिट यहाँ पहुँचने वाली है। हमें पूरे डाक बंगले की जरूरत है। फिर तुम इस मुसाफिर को यहाँ क्यों ला रहे हो? बूढ़े चौकीदार ने जवाब दिया, डाक बंगले में 4 कमरे हैं। 3 कमरे आप लोगों के लिए हैं। एक कमरा मैंने एहतियातन अपने किसी अफीसर के लिए खाली रखा था। ये शख्स जो अभी यहाँ आया है मेरे अफीसर का रिश्तेदार है। अगर आप लोग इस पर एतराज़ करेंगे तो ये आप लोगों को भी यहाँ से निकलवा देगा और मेरी मुलाजमत भी खतरे में पड़ जाएगी। इसका जवाब सुनकर
इस शख्स ने हिरवन की जानब देखा। हिरवन ने हकारत से कहा, रहने दो इसे, पता नहीं कब वक्त कहाँ से आ मरा है। हमारे लिए हमारी शोहरत भी मुसीबत बन जाती है, कहीं आज़ादी से घूमने फिरने का मौका नहीं मिलता है, तुम जाओ यहाँ से। इसने चौकीदार से जाने के लिए कहा तो वो चला गया। इस शख्स ने कहा, मेरी जान, एक अजनबी की मौजूदगी से तुम्हारी आज़ादी में कोई फर्क नहीं आएगा। तुम इतनी हसीन हो कि इसकी निगाहों से मैली ना हो सकोगी। वो अपने हुस्न की तारीफ सुनकर दिल ही दिल में खुश हुई थी, मगर बाज़ाहिर नागवारी से कहने लगी, तुमने मुझे मेरी जान क्यों कहा? 1000 बार मैंने तुम्हें समझाया है कि तन्हाई में भी मुझे इस अंदाज में मुखातिब न किया करो। इस शख्स ने खुशामदाना अंदाज में कहा, मगर जानी, एक शोहर होने के नाते मुझे तन्हाई में यह हक हासिल होना चाहिए। वो दबी हुई तेज सरगोशी में गुस्से से बोली, अहमक ना बनो, पास के उस कमरे में कोई अजनबी आया हुआ है। अगर इसे मालूम हो गया कि मैं तुम्हारी बीवी हूँ तो ये बात फिल्मी अखबारों तक पहुँच जाएगी। इस तरह मेरी शोहरत को धक्का पहुँचेगा। दुनिया वालों की नज़रों में तुम मेरे भाई हो, भाई की तरह गुफ्तगू करो। मैंने उनकी बातें सुनकर मुस्कुराते हुए सिगरेट सुलगाने लगा। फिल्मी शोहरत के लिए ये ज़रूरी है कि हीरोइन कम उम्र हो, और कम उम्री साबित करने के लिए ज़रूरी है कि वो गैर शादीशुदा हो। अगर शादीशुदा हो तब भी रिश्ते बदल कर अपनी शोहरत को कायम रखने के लिए दुनिया वालों से झूठ बोलना पड़ता है। मैंने उन लोगों पर लानत भेजी, दरवाजे को अंदर से बंद किया, फिर बिस्तर पर आकर लेट गया। मैं थोड़ी देर तक खामोशी से लेटा रहा। इसके बाद चुपके चुपके बेलमुंडू के दिमाग में झांकने लगा। वो अब तक मुझे तलाश कर रहा था। फिरोज के बताए हुए पते पर वो होटल भी गया था। वहां जाकर इसे पता चला कि अखबारों के रिपोर्टर और फोटोग्राफर भी उस गूंगे को तलाश कर रहे हैं। होटल के बैरे ने उन्हें बताया कि वो गूंगा सुबह अपने कमरे में मौजूद था, लेकिन जब इसे ये मालूम हुआ कि बहुत से लोग इससे मिलना चाहते हैं तो पता नहीं क्यों वो घबरा सा गया और किसी वक्त होटल के पिछले दरवाजे से निकलकर चला गया। बेलमुंडू वहां से मायूस होकर फिर जुलेखा की कोठी की तरफ गया था। वहां भी उसे मायूसी हुई। अब वो ऐसे आदमी को लेकर कार में घूम रहा था जिसने मुझे जलती हुई कोठी में जाते देखा था। अभी इसकी तलाश जारी थी। शायद मास्टर जूशे भी इसके दिमाग में झांकते हुए इसकी मसरूफियात को समझ रहा था, इसीलिए वो भी इसे मुखातब नहीं कर रहा था। मैंने थोड़ी देर के लिए बेलमुंडू को इसके हाल पर छोड़ दिया और फूफी से राब्ता कायम किया। वो मरी की सड़कों पर जरीना और फरजाना के साथ सैर कर रही थी। मैं थोड़ी देर तक इनकी बातें सुनता रहा। इनकी बातों से पता चला कि वो सब मुतमिन हैं और किसी किस्म का खतरा इनके करीब नहीं मंडला रहा है। इनकी तरफ से इत्मीनान हुआ तो मैंने सईद अहमद की खबर ली। इत्तेफाक से वो भी छुपने के लिए मरी पहुंचे हुए थे। मैंने इनके दिमाग पर दस्तक दी तो वो चूक के फिर फौरन ही शिकायत करने लगे, फरहाद तुम कहाँ गायब हो गए थे? मुझे कुछ मालूम तो होना चाहिए कि तुम क्या कर रहे हो। मैं उनके इत्मीनान के लिए तमाम वाक़यात सुनाने लगा। जब इन्हें मालूम हुआ कि मैं किस कदर मसरूफ और दुश्मन किस तरह मेरे पीछे साई की तरह लगे हुए हैं तो वो परेशान होकर बोले, ये मास्टर जूशे वाकई शैतान है, आखिर इससे कब पीछा छूटेगा? मैंने जवाब दिया, पहले मैंने सोचा था कि इस शैतान से दूर भागकर पीछा छुड़ा सकता हूँ, मगर वो अपने आलाकारों के जरिए मेरे करीब पहुँच जाता है। अब मैंने फैसला किया है कि इसके सबसे खतरनाक आलाकार बेलमुंडू से टकरा जाओ। जब तक मैं उसे ख़त्म नहीं करूँगा इस वक्त तक वो शैतान मेरा पीछा करता ही रहेगा। इसके दूसरे आलाकार आपके इंटेलिजेंस के चंद अफसर हैं, वो लोग आपको तलाश कर रहे हैं। आप चंद रोज तक इनसे दूर रहें। मैं वादा करता हूँ कि जल्दी वो माइक्रोफिल्म आप तक पहुँचा दूंगा। इसके बाद मैं हमेशा के लिए आपसे दिमागी रब्ता ख़त्म कर दूंगा। ऐसा ना कहो फरहाद, मुझे तुम्हारी दोस्ती अजीज है, मुझे मजबूरन ऐसा करना पड़ेगा। जब आप माइक्रोफिल्म हासिल करने के बाद अपने दफ्तर में जाएंगे तो मास्टर जूशे वहाँ के आलाकार अफीसरों के जरिए आपके दिमाग तक पहुँचेगा और आपसे मेरा पता मालूम करने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। जब मैं आपसे दिमागी राब्ता नहीं रखूँगा तो आप मेरे मतलब यही सोचते होंगे कि मैं कहाँ हूँ और क्या कर रहा हूँ।
آپ کی یہ سوچ ماسٹر جوشے تک پہنچتی رہے گی۔ اس طرح اس شیطان کو یقین ہو جائے گا کہ میں نے آپ کو بھی پتہ نہیں بتایا۔ آپ کی بہتری اسی میں ہے، آپ ایک نامعلوم مدت کے لیے مجھ سے علیحدہ ہو جائیں۔ خدا کو منظور ہوا تو پھر ملیں گے۔ سعید احمد نے بے بسی سے کہا، میں اپنی اور تمہاری مجبوریوں کو سمجھ رہا ہوں، مگر جب تک مائکرو فلم حاصل نہیں ہوتی اس وقت تک مجھ سے رابطہ قائم رکھو۔ میں نے آئندہ بھی ان سے گفتگو کرنے کا وعدہ کیا اور رابطہ ختم کر دیا۔ اب مجھے بھوک محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے اپنے کمرے سے نکل کر دروازے کو لاک کیا اور چوکیدار کے گھر کی طرف جانے لگا۔ وہ ہیروئن اور اس کا نام نہاد بھائی یا اس کا شوہر اس وقت برآمدے میں نہیں تھے۔ ان کے کمرے کا دروازہ اندر سے بند تھا۔ بند کمرے میں وہ دوگلے شاہد رشتے کا تجزیہ کر رہے تھے۔ میں نے جھونپڑی کے دروازے پر پہنچ کر بوڑھے بابا کو آواز دی تو وہ لڑکی باہر آئی۔ میں نے اسے مذاقاً کہا، میں نے بابا کو آواز دی تھی، تمہارا نام بابا تو نہیں ہے؟ اس نے جواب دیا، بابا گھر میں نہیں ہے، اس لیے تمہاری آواز سن کر میں چلی آئی۔ میں نے معصومیت سے پوچھا، اچھا تو بابا جس وقت گھر پر نہیں ہوتا اس وقت تمہارا نام بابا ہوتا ہے؟ نہیں، تم اتنا بھی نہیں سمجھتے کہ لڑکی کا نام بابا نہیں ہوتا۔ میرا نام تو شاداں ہے، شاداں۔ بابا کہتا ہے میرا نام بہت خوبصورت ہے نا؟ تم بھی خوبصورت ہو، تمہارا نام بھی خوبصورت ہے۔ وہ دونوں ہاتھ اپنی کمر پر رکھ کر بولی، مجھے خوبصورت نہ کہو ورنہ میں غصہ کرنے لگوں گی۔ بابا کہتا ہے شہر سے آنے والے لوگ لڑکیوں کو بہلانے پھسلانے کے لیے انہیں خوبصورت کہتے ہیں، ان کی خوب تعریفیں کرتے ہیں، پھر انہیں برباد کر کے چلے جاتے ہیں۔ اے بابو، تجھے معلوم ہے کہ برباد کیسے کرتے ہیں؟ مجھے اس کی معصومیت پر بڑا پیار آیا۔ میں نے کہا، تمہارے بابا ٹھیک کہتے ہیں، شہر سے آنے والے لوگ اچھے نہیں ہوتے، مگر کچھ اچھے بھی ہوتے ہیں۔ ویسے تم اپنی تعریف سن کر غصہ کیوں ہوتی ہو؟ تم تو واقعی اتنی حسین ہو کہ شہر کی لڑکیاں میک اپ کرنے کے بعد بھی تمہارے سامنے ماند پڑ جائیں گی۔ بابا کہتا ہے کہ تعریف سن کر خوش نہیں ہونا چاہیے، میں غصہ دکھاؤں گی تو تعریف کرنے والا اپنا سا منہ لے کر چلا جائے گا۔ اب تم جاتے ہو یا دکھاؤں غصہ؟ نہیں، تم ایسی ہی ٹھیک ہو، غصے میں اور زیادہ حسین نظر آؤ گی۔ میں تو صرف یہ پوچھنے آیا ہوں کہ یہاں میرے کھانے پینے کا انتظام ہو سکتا ہے یا نہیں۔ اس نے جواب دیا، وہ جو فلم والے آئے ہیں وہ لوگ مری کے بڑے بڑے ہوٹلوں سے کھانا منگواتے ہیں، تیرے پاس بھی بڑے بڑے نوٹ ہیں، تو بھی انہی کی طرح کھانا اپنا منگوا لیا کر یا بابا کو پیسے دے دیا کر، تو میرا بابا کھانا لے آئے گا، ضرور لائے گا، نکال پیسے۔ میں نے جیب سے پھر 100 کا ایک نوٹ نکالا۔ اس نے حیرانی سے آنکھیں پھاڑ کر پوچھا، کیا تیرے پاس اس سے چھوٹا روپیہ نہیں ہے؟ نہیں، میرے پاس بڑے بڑے نوٹ ہیں۔ شاداں نے محتاط نظروں سے ادھر ادھر دیکھا، پھر ذرا قریب آ کر بڑی رازداری سے بولی، بابو ایک بات تو بتا دے۔ ایک نوجوان لڑکی ذرا قریب آ کر رازدارانہ انداز میں کچھ پوچھے تو اچانک ہی دل دھڑکنے لگتا ہے۔ میرے سینے میں بھی دھڑکنوں کی دمک ہونے لگی۔ میں نے بڑے اشتیاق سے پوچھا، ہاں ہاں پوچھو، کیا پوچھنا چاہتی ہو؟ اس نے تجسس کے مارے لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا، تو اتنے بڑے بڑے نوٹ کہاں سے چرا کر لاتا ہے؟ مانگنے سے تو کوئی نہیں دیتا۔ میرے دل کی دھڑکنیں اعتدال پر آ گئیں۔ دل کا کوئی معاملہ ہی نہیں تھا۔ اب میں اسے کیا سمجھاتا کہ دولت کہاں سے حاصل ہوتی ہے؟ میں نے بھی بڑے رازدارانہ انداز میں کہا، یہ بہت راز کی بات ہے، اگر میں تجھے بتاؤں گا تو پھر یہ راز نہیں رہے گا، تو دوسروں کو بھی بتا دے گی۔ نہیں، اللہ قسم نہیں بتاؤں گی، تو مجھے بتا دے۔ دیکھ بابو، میں دن رات یہی سوچتی رہتی ہوں کہ ہم پیسے کے لیے ترستے ہیں اور تم لوگ پیسے کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہو۔ بڑے بڑے نوٹ ایسے نکال کر دے دیتے ہو جیسے کاغذ کا ٹکڑا دے رہے ہو۔ مجھے یہ بتا دے بابو کہ یہ بڑے بڑے نوٹ کہاں سے آتے ہیں؟ میں بیلا کی قسم کھا کے کہتی ہوں کہ کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ یہ بیلا کون ہے؟ میں نے پوچھا۔ بیلا میری پیاری پیاری سی بھیڑ ہے، ساری بستی والے جانتے ہیں کہ میں اس سے کتنا پیار کرتی ہوں، کبھی اس کی جھوٹی قسم نہیں کھاتی۔ پھر تو مجھے یقین آ گیا
کہ تو سچی قسم کھا رہی ہے۔ اب میں تجھے بتاؤں کہ بہت سے لوگ بڑے بڑے کارخانے چلاتے ہیں، بہت سے لوگ مشینیں اور موٹر کاریں بناتے ہیں، دنیا میں دولت کمانے کے بہت سے ذرائع ہیں، مگر میرے پاس بہت پراسرار طریقے سے بڑے بڑے نوٹ آتے ہیں۔ اچھا؟ اس کی ہرنی جیسی آنکھیں میرے اسرار کو سمجھنے کے لیے ایک دم سے پھیل گئیں۔ میں بیان نہیں کر سکتا کہ ان غزالی آنکھوں میں سارے جہان کا حسن کس طرح سمٹ آیا تھا۔ میں جو ہپناٹائز کر کے دوسروں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیتا ہوں، اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے میں اس کا معمول بن گیا تھا۔ تجسس بڑھانے کے لیے اس سے کہہ رہا تھا، میں بہت راز کی بات بتا رہا ہوں، کسی کو بتائے گی تو نہیں بتاؤں گی۔ تو جلدی بولنا۔ اپنے بابا کو بھی نہیں بتائے گی؟ اپنے بابا کو بھی نہیں بتاؤں گی۔ اللہ، میرا دل الٹ پلٹ ہو رہا ہے، جلدی بولتا کیوں نہیں؟ میں نے ذرا قریب آ کر بڑی رزداری سے کہا، روز صبح میں سو کر اٹھتا ہوں تو میرے تکیے کے نیچے سے 100 روپے کا ایک نوٹ نکل آتا ہے۔ شادہ نے بڑی حسرت بھری سانس لے کر اپنے ہاتھ کو اپنے سینے کی بلندیوں پر رکھ لیا۔ میں اس کے نازک ہاتھوں کی لرزش سے سمجھ رہا تھا کہ اس کے کنوارے سینے کی دھڑکنیں کتنی تیز ہوں گی۔ پھر وہ بڑے یقین کے ساتھ بولی، بچپن میں میری ماں نے مجھے ایک کہانی سنائی تھی اور مجھ سے کہا تھا کہ ہما ایک پرندہ ہوتا ہے، اگر کوئی اسے پکڑ کر اسے ذبح کر کے اس کی کلیجی بھون کر کھا لے تو کھانے والے کے سرہانے سے روز صبح روپے نکلتے ہیں۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنی ہنسی ضبط کی۔ ایسی کہانیاں عام ہیں، بچے اپنی ماؤں، نانیوں اور دادیوں سے ایسی کہانیاں اکثر سنا کرتے ہیں۔ میں نے کہا، تمہاری ماں نے ٹھیک کہا تھا، میں نے بھی ہما کی کلیجی ڈالڈا میں تل کر کھائی ہے، لیکن ہما نے اپنی کلیجی کھلانے سے پہلے تاکید کر دی تھی کہ میں یہ راز کسی کو نہ بتاؤں، اگر بتاؤں گا تو پھر میرے سرہانے سے روپے نہیں نکلیں گے۔ تم اپنی بیلا کی قسم کھا چکی ہو، اس لیے میں نے تمہیں اپنا رازدار بنا لیا ہے۔ اب اگر تم بابا سے بھی یہ بات کہو گی تو پھر میرے تکیے کے نیچے سے روپے نہیں نکلیں گے۔ کیا تم مجھے کنگال بنانا پسند کرو گی؟ نہیں، تم بہت اچھے ہو، تم نے مجھ پر بھروسہ کیا ہے۔ میں یہ بات کسی سے نہیں کہوں گی، مگر ایک شرط ہے۔ وہ کیا؟ میں نے پوچھا۔ دیکھو بابو، میں تمہاری رازدار ہوں، اس لیے یہاں جب تک میرے سرانے سے روپے نکلتے رہیں گے تو روز صبح کو مجھے 1 روپیہ دے دیا کرنا۔ میں بابا سے نئے کپڑے بنانے کے لیے کہتی ہوں تو وہ ٹال دیتا ہے۔ اب میں خود اپنے پیسوں سے کپڑے بنواؤں گی۔ اگر بابا نے پوچھا کہ تجھے کپڑے بنانے کے لیے پیسے کہاں سے مل گئے تو کیا جواب دے گی؟ وہ اپنی تھوڑی پر ہاتھ رکھ کر سوچتی ہوئی بولی، ہاں، میں تو یہ بھول ہی گئی تھی۔ جواب کیا دوں گی؟ بابا کو تیرا راز بتا نہیں سکتی، مجھے اتنی چلاکی بھی نہیں آتی کہ جھوٹ بول سکوں۔ بابا بڑا چلاک ہے، بیلا کی قسم کھلا کر سچ اگلوا لیتا ہے۔ میں نے کہا، پھر تو بڑی مشکل ہے، مجھے پیسے دینے میں انکار نہیں، مگر تو اپنا برا بھلا سوچ لے۔ بابا آئے تو میرے لیے کھانا بھیج دینا، میں جا رہا ہوں۔ میں نے اسے سوچتا چھوڑ کر ڈاک بنگلے کا رخ کیا۔ اس وقت شام ہو رہی تھی، سورج کی کرنیں شفق رنگ ہو کر پہاڑ کی چوٹیوں پر اتر رہی تھی، بادل اور گہرا آپس میں گڈ مڈ ہو کر وادیوں میں تیر رہے تھے۔ میں ڈاک بنگلے میں جانے کی بجائے دوسری طرف نکل گیا۔ قدرت کا ایسا حسن بار بار دیکھنے میں نہیں آتا، اس لیے میں اس حسین نظاروں سے لطف اٹھاتا ہوا ڈاک بنگلے سے دور نکل گیا۔ بہت دور ایک چھوٹے سے ٹیلے پر بیٹھ کر میں نشیب کی طرف دیکھنے لگا۔ دور بستیوں میں بڑے بڑے مکانات چھوٹے چھوٹے کھلونوں کی طرح نظر آ رہے تھے۔ چھت کی چمنیوں سے دھواں نکلتا ہوا قہر میں جذب ہو رہا تھا۔ کچھ دیر پرسکون رہنے کے بعد میں نے بیلمنڈو کے دماغ میں جھانکا۔ میں نے مناسب وقت پر اس کے دماغ کو پڑھنا شروع کیا تھا، کیونکہ اس وقت وہ سوچ کے ذریعے ماسٹر جوشے سے گفتگو کر رہا تھا۔ وہ بتا رہا تھا کہ اس کے کچھ آدمی لاہور میں ہیں اور فرہاد کی کوٹھی کی نگرانی کر رہے ہیں۔ جیسے ہی اس کی کوٹھی کا کوئی فرد نظر آئے گا، ویسے ہی اس سے فرہاد کے متعلق معلومات حاصل کی جائیں گی، اور وہ اپنے کچھ آدمیوں کے ساتھ اس وقت پنڈی میں ہے۔ اس کا ایک آدمی زلیخا کی کوٹھی کی نگرانی کر رہا ہے، لیکن توقع ہے کہ ہوٹل سے فرار ہونے والا
فرحاد اب زلیخا کی کوٹھی کا رخ کرے گا یا نہیں؟ اس کے جواب میں ماسٹر جوشے کی سوچ سنائی دی۔ وہ کہہ رہا تھا، یہ فرحاد علی ابھی تک میری سمجھ میں نہیں آیا ہے۔ کیا ایک عام شخص اتنا چلاک ہو سکتا ہے کہ وہ مجھ جیسے ٹیلی پیتھی جاننے والے سے بھی بچ کر نکل جائے؟ یہ بات ہمیں معلوم ہو چکی ہے کہ وہ گنگا نہیں ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نے خود کو گنگا کیوں بنائے رکھا ہے؟ اس سوال کا یہی جواب سمجھ میں آتا ہے کہ وہ کسی طرح میری شخصیت سے واقف ہو گیا ہے۔ شاید اسٹیفر یا اینجلا سے اسے معلوم ہو گیا ہے کہ وہ مجھ جیسے ٹیلی پیتھی جاننے والے کے متحد رہ کر کام کر رہے تھے۔ ہاں، یہی بات ہے۔ سمندر کے ایک سیلی کاٹج میں میرے 2 آدمیوں سے اس کا سامنا ہوا تھا۔ وہاں اس نے میرے آدمیوں کو لائٹر چلانے کی بھی مہلت نہیں دی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ میرا کوئی اعلی کار اس کی آنکھوں میں جھانکے یا اس کی آواز سنے، کیونکہ میں انہی 2 ذرائع سے اس کے دماغ تک پہنچ سکتا تھا۔ اس طرح وہ محتاط ہو کر میرے لیے بہت پراسرار بن گیا ہے۔ ہر لمحہ میری دلچسپی اس سے بڑھتی جا رہی ہے۔ بیلمونڈو، تم خود کو ناقابل شکست کہتے ہو۔ تمہیں اپنے مارشل آرٹ اور جسمانی قوت پر بڑا ناز ہے، مگر فرحاد کی ذہانت کے آگے یہ سب ہچ ہے۔ بیلمونڈو کے دماغ سے پتہ چلا کہ وہ اس بات پر گھبرا رہا تھا۔ اس کی جلائی ہوئی سوچ نے کہا، تم اور فرحاد دونوں ہی بزدل ہو۔ اگر میری صلاحیتوں کو آزمانا چاہتے ہو تو ایک بار میرے سامنے آ کر دیکھو، ماسٹر جوشے کی سوچ نے کہا۔ اپنی صلاحیتوں کے بل پر دوسروں کو بزدل سمجھنا نادانی ہے۔ تم اب تک جنہیں شکست دیتے آئے ہو وہ تمہارے مقابلے میں کم صلاحیتیں رکھتے تھے۔ تم کوئی جسمانی طور پر ناقابل شکست ہوتا ہے، کوئی ذہنی طور پر برتری حاصل کرتا ہے۔ جنگل کے شیر سے کوئی لڑنے نہیں جاتا، اسے اپنی ذہانت سے گھیر کر شکار کیا جاتا ہے۔ اس خطرناک کھیل کے دوران ہم میں سے کوئی بزدل نہیں ہے۔ ہم سب اپنی اپنی صلاحیتوں کو آزما رہے ہیں۔ جو کامیاب ہوگا اسے ہی برتری حاصل ہوگی۔ میرا مشورہ ہے کہ فرحاد تک پہنچنے کے لیے شیر کی قوت سے نہیں، انسان کی ذہانت سے کام لو۔ فرحاد جس شہر سے غائب ہوا ہے، تم اس شہر سے باہر جانے والے تمام راستوں کو اپنے ذہن میں رکھو۔ میں یقین سے کہتا ہوں کہ وہ دماغی صلاحیتیں تم بہت دور تک سوچو گے اور وہ تمہارے بہت قریب رہ کر تمہیں چکر دیتا رہے گا۔ تم ابھی جہاں ہو وہاں جم کر بیٹھ جاؤ اور صرف اپنے آدمیوں سے کام لیتے رہو۔ میرا خیال ہے کہ اس نے تمہیں دیکھ لیا ہے، تمہیں صورت شکل سے اچھی طرح پہچان لیا ہے، اسی لیے تمہیں جہاں بھی دیکھے گا وہاں سے فرار ہو جائے گا۔ بہتر یہی ہے کہ تم ایک جگہ خاموشی سے بیٹھ کر کام کرو۔ ماسٹر جوشے اسے مشورے دے رہا تھا اور میں ان مشوروں کو سنتا جا رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ماسٹر جوشے نے اس سے سوچ کا رابطہ ختم کیا تو میں بھی پہاڑوں کے پرکیف ماحول میں واپس آ گیا۔ مجھے یہ معلوم ہو چکا تھا کہ بیلمونڈو اب کچھ دن تک پنڈی میں جمع رہے گا، لیکن میں تالاب کے ٹھہرے ہوئے پانی کی طرح ایک جگہ جم کر نہیں رہ سکتا تھا۔ میں نے اس سے ٹکرانے کا فیصلہ کر لیا تھا، لیکن کس تدبیر سے ان کا سامنا کرنا ہوگا وہ تدابیر ابھی میرے دماغ میں نہیں آئی تھی۔ مجھے بہت سوچ سمجھ کر ماسٹر جوشے کے اس اہم اعلی کار کو بیکار بنانا تھا، کیونکہ جب بھی میں بیلمونڈو کے سامنے جاتا، اس سے آنکھیں ملاتا یا اس سے باتیں کرتا تو ماسٹر جوشے اس کے ذریعے میرے دماغ تک پہنچ جاتا۔ اب میں بیلمونڈو کے سامنے گنگا بن کر بھی نہیں رہ سکتا تھا۔ یہ معلوم کرنے کے بعد کہ میں گنگا نہیں ہوں، پتہ نہیں اس نے کتنے لوگوں کی پٹائی کی ہوگی تاکہ ان کی زبان کھلوا کر ان پیچھے چھپے ہوئے فرحاد کو سمجھ سکے۔ بہرحال نہ تو اب میں اس کے سامنے گنگا بن سکتا تھا اور نہ ہی تاریک شیشوں کی اینک لگا کر اپنی آنکھیں چھپا سکتا تھا۔ ایسی صورت میں اس کا سامنا کرنا گویا جان بوجھ کر خطرے کو دعوت دینا تھا، مگر اب میں دشمن کے آگے بھاگتے بھاگتے تھک گیا تھا۔ وہ مجھے بزدل سمجھ رہا تھا اور میں اسے بزدلی اور دلیری کا فرق سمجھانا چاہتا تھا۔ میں ٹیلے پر سے اٹھ کر ڈاک بنگلے کی طرف جانے لگا۔ شام کا اندھیرا پھیل چکا تھا، فضا نمی سے بوجھل ہو چکی تھی، دور مکانات سے ہلکی ہلکی روشنیاں جھلک رہی تھی۔ چند قدم آگے جا کر میں رک گیا۔ مجھے شادہ کی آواز سنائی دی۔ اندھیرے کے باعث وہ دور سے نظر
आई थी। करीब आने पर मैंने उसे पहचाना। इस भी मुझे पहचानते ही कहा, ए बाबू, तू यहाँ है। मैं तेरे लिए खाना लेकर डाक बंगले गई थी। मैंने पूछा, क्या तेरा बाबा आ गया है? नहीं, वो तो अभी तक नहीं आया। मैंने तेरे लिए खाना भी नहीं मंगवाया। मेरे दिमाग में एक तदबीर आई है। मैं अपने हाथ की पकाई हुई रोटियां तुझे खिलाऊंगी और तेरे होटल के खाने में जो पैसे खर्च होते हैं वो मैं रख लूंगी। इस तरह मैं बाबा को बता सकूंगी कि मैंने नए कपड़ों के लिए किस तरह पैसे जमा किए हैं। मैंने तायद में सर हिला कर कहा, हाँ, ये अच्छी तदबीर है। अगर होटल से खाना आता तो 15-20 रुपए खर्च हो जाते। तू दिन में 3 बार अपने हाथों की रोटी खिलाना और 20 रुपए के हिसाब से इनकी कीमत ले लिया करना। वो खुश होकर बोली, बाबू, इस तरह तो मुझे दिन में 3 बार रुपए मिल जाएंगे। क्या तू 4 बार नहीं खा सकता? इसकी बात सुनकर मैं बेख्तियार हंसने लगा। अपना बचपन गुजरे, एक जमाना बीत गया। एक जमाने के बाद ऐसी बच्चों की सी मासूम बातें सुनकर ऐसा महसूस हो रहा था जैसे शादा के सामने मैं खुद बच्चा बन गया हूँ। ऐसी ही मासूमियत और ऐसी ही बातें होती हैं जिनसे जिंदगी की सच्ची मसरतें हासिल होती हैं। बेइंतहा दौलत से ऐसी मसरतें नहीं खरीदी जा सकती, बल्कि हम मसरतों के फरेब में मुसीबतें खरीदते हैं। मैं इसके साथ चलते हुए नशेब में उतरने लगा। हमारे चारों तरफ हरियाली थी, पहाड़ों की बुलंदियां थी। कोई फरेब नहीं था, कोई खोट नहीं था। फिजा हर आलूदगी से पाक थी। इस वक्त मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे हम इस दुनिया के पहले आदम व हवा की तरह एक खामोश और पुरसकून दुनिया की धरती पर उतर रहे हैं। अंधेरे में ऊंचा नीचा रास्ता साफ तौर से नजर नहीं आ रहा था। एक जगह में लड़खड़ाया तो वो बेख्तियार सहारे के लिए मेरी तरफ घूम गई। मैंने इसका हाथ थाम लिया। इसका हाथ फूल की पत्ती की तरह मुलायम भी था और इसमें पहाड़ के पथरीले तेवरों की तरह सख्ती भी थी। वो एक मेहनतकश पहाड़ी दोशीजा के हाथ थे जो फूल और कांटों के मिजाज को बैक वक्त समझते थे। जब वो हाथ मेरे सख्त पंजे की गिरफ्त में आया तो होले से यूं कांप गया जैसे कोई नन्ही सी चिड़िया पहली बार सयाद के हाथों में आकर लरस रही हो। इस हाथ को कभी इसके बूढ़े बाप ने भी थामा होगा, कभी सखियों के हाथों में हाथ डालकर इन पहाड़ों पर दौड़ती फिरती होगी, मगर वो हाथ जो बिल्कुल अजनबी होता है और अपने सपनों के पराए देश से आता है, वो अगर पहली बार आगे बढ़कर छू ले तो कुंवारी धड़कनों का मिजाज बदल जाता है। अचानक ही सोचने का अंदाज भी बदल जाता है और जिस रास्ते से वो गुजर चुकी है वो रास्ता भी बदल जाता है। जिन कदमों के सहारे गुजरती है वो कदम भी जरा जरा डगमगाने लगते हैं। वो यकबैक अपना हाथ छुड़ाकर बोली, बाबू, ये तेरे हाथ कैसे हैं? मेरे तो पांव कांप रहे हैं। पता नहीं दिल क्यों आप ही आप धड़क रहा है। नहीं, मैं तेरे साथ नहीं जाऊंगी। ये कहते ही वो मुझसे आगे भागती चली गई। मैंने उसे आवाज दी। मेरे साथ पहाड़ियों की बाज गश्त पुकारने लगी, शादा शादा दा दा। वो ऐसी अलबेली दोशीजा थी जिसे मेरे साथ साथ कुदरत के नज़ारे भी आवाज दे रहे थे, मगर वो अंधेरों में गुम हो गए। मैं अंधेरे में गिरता संभलता और लड़खड़ाता हुआ इसकी झोंपड़ी की तरफ जाने लगा ताकि इसकी पकाई हुई रोटियां खाने के लिए डाक बंगले ले जा सकूं। इसी लम्हे लड़खड़ाते हुए मुझे यूं लग रहा था जैसे मैंने पहली बार शराब पी है। ऐसा हुस्न भी होता है जो होठों तक नहीं पहुंचता, सिर्फ अपनी अदाओं की शराब पिलाकर मदहोश कर देता है। मेरी जिंदगी में एक से एक हसीन मुजस्मे आए थे जिनके बदन में जज्बात के पारे मचलते थे, जिन्हें मैंने छू लिया, चख लिया, फिर पी लिया, फिर भी नशे से खाली रहा। शादा मुझे सिखा गई कि नशा सिर्फ हुस्ने फितरत में होता है। कहानी का बकिया हिस्सा अगली किस्त में आपको पेश किया जाएगा। जाते जाते बस यही आपसे दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आगे भी आपको सर्च करने की ज़रूरत ना पड़े।